moment we met, I can tell by your smile. सादिया आबिद के YouTube चैनल पर खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम सादिया आबिद के ईद के हवाले से लिखे गए खुसूसी नॉवेल कुर्बानी की राह में की 12वीं किस्त आप सबकी वसारतों और समातों की नज़र करने जा रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी ये काविश पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। आपको ज़्यादा इंतज़ार करवाए बिना नॉवेल की 12वीं किस्त शुरू करते हैं। नॉवेल कुर्बानी की राह में मुसन्निफ़ा सादिया आबिद 12वीं किस्त। तुमने कहा था मैं अनम की कदर करूं, मगर मैंने तुम्हारी बात को कोई अहमियत नहीं दी थी। अनम को मैं गैर अहम समझता रहा, मगर वो मेरे लिए बहुत अहम थी, क्योंकि मैं इसके लिए बहुत अहम था। मगर मैंने अपनी सारी कदर इसकी निगाह में खो दी, जो मुझे देवताओं की तरह चाहती थी, जिसने मुझे तब से दुआओं में मांगा था। वो इसे हैरानगी से सुन रहे थे। एक दफ़ा मेरी अनम ने जान बचाई थी और मुझे खून देते हुए किसी लम्हे में वो मुझसे हार गई थी। इसके बाद वो मुझसे कभी मिली तो नहीं, मगर इसने मुझे दुआओं में सुबह शाम मांगा, और जब इसकी दुआएं कबूल हुई तो वो अपनी दुआओं की कबूलियत पर रो पड़ी थी कि इसने मुझे मांगा, चाहा ज़रूर था, मगर ऐसे नहीं जैसे मैं इसे मिला। वो सब इसके लिए तकलीफ दे था, मगर वो सब्र कर गई। मेरा साथ खुशी का बाइस बन नहीं रहा था, मगर वो कोशिश ज़रूर करती रही। मेरी बुराइयों को कबूल नहीं कर पा रही थी, ना मुझे रोक पा रही थी। और जिस शाम तुम आए थे, इस शाम मैंने अनम से वो सब भी कहा था जो ना सोचा था, ना कहना चाहा था, मगर इस शाम वो सब कह गया। जबकि तुम्हारे आने से पहले कहने से पहले मैं अनम को हवेली ले जाने का फैसला कर चुका था। वो मुझसे बदगुमान होने के साथ खुद से नफरत महसूस करने लगी, और जब इसे पता चला कि वो माँ बनने वाली है तो वो खुश नहीं हो पाई थी, और इसे डर था कि मैं बच्चे को इसे छीन कर इसे किसी अंधेरी कोठरी में कैद न कर दूं। वो मुझसे बहुत लड़ी, वो बच्चा नहीं चाहती थी, मुझसे चीख चीख कर कहती रही। लेकिन कल मैंने इसकी डायरी पढ़ी थी अली, इसमें इसने अपनी तमाम फीलिंग्स लिखी हैं कि वो मेरे लिए क्या महसूस करती है, बच्चे का सुनकर वो कितनी खुश है, एक एक बात। और वही पढ़कर मुझे एहसास हुआ अली कि इसकी दुआओं से अनजाने में मुझे हीरा मिल गया, मगर मैं इसकी कदर ना कर सका। वो सही कहती है, मैंने इसमें और बाजारी औरत में कोई फ़र्क नहीं रखा। मैंने अनम ही की नहीं, रिश्तों की भी तजलील की है, अल्लाह और इसके रसूल की सुन्नत को झुटलाया है, अपने मफाद के लिए शरीयत का मजाक बनाया है, अपनी नीयत से अपने जायज़ अमल को भी गुनाह कर दिया। मैं गंदगी में लुथड़ा नापाक शख्स इस काबिल था ही नहीं कि मुझे अनम जैसी पाक बाकिरदार औरत का साथ नसीब होता। मेरी कोई नेकी काम आ ही गई थी तो मैं यूं तो इसकी नाकदरी ना करता। मैंने अपने और अनम पर जुल्म किया, अपने बच्चे का कातिल भी मैं ही हूँ। अनम को इस नहज पर मैं ही तो ले गया, ना कि वो बच्चे के बारे में इस तरह सोचने लगी, और मैंने रिश्तों और शरीयत का मजाक बनाया है। अल्लाह मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। मैं बहुत गुनाहगार हूँ अली, बहुत गुनाहगार हूँ। वो बच्चों की तरह रो रहा था। गुनाह बेशक तुमने किए हैं अरबाज, लेकिन बड़े से बड़ा गुनाह भी अल्लाह की रहमत के आगे बहुत छोटा है। तुम सदके दिल से अपने साबका गुनाहों की अल्लाह से माफ़ी तलब करो, अल्लाह तुम्हें माफ़ कर देगा। अली शाह ने इसके कंधे पर हाथ रखा था। अल्लाह मुझे कैसे माफ़ करेगा अली? मैंने शरीयत का मजाक बनाया, झूठ बोले, मासूम लड़कियों की इज्जतें पामाल की, मासूम लोगों की जानी ली। मैं कातिल, शराबी, जानी, अल्लाह कैसे मुझे माफ़ करेगा? इन गुनाहों की तो सिर्फ सज़ा मिलती है, और मुझे भी माफ़ी नहीं मिलेगी, सिर्फ सज़ा मिलेगी। सज़ा और जज़ा देने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास है। तुम्हें अपने गुनाहों का एहसास हो गया है, ये भी अल्लाह की रहमत है। तुम अल्लाह से माफ़ी मांगोगे तो अल्लाह तुम्हें माफ़ कर देगा। तुम्हारा हर गुनाह अल्लाह की रहमत और रहम और करम के आगे बहुत छोटा है, और तुम इस बात से बेनियाज होकर अल्लाह से माफ़ी तलब करो कि वो तुम्हें माफ़ करेगा। वो तुम्हें माफ़ करेगा या नहीं, कि जब तुम तमाम अमल दुरुस्त सिमत की जानिब चलेंगे तो ख़ुद तुम्हें एहसास हो जाएगा अल्लाह ने तुम्हें माफ़ कर दिया है, क्योंकि तौबा के दरवाजे खुले हैं।
توبہ طلب کرو، گناہ کے دروازے بھی کھلے ہیں، ان کی طرف نہ بڑھو، اپنے قول اور عمل کو صالح بنا لو، اللہ تمہارے سابقہ گناہ معاف کر دے گا، کیونکہ توبہ کرنا گناہ نہ کرنا نیکی ہے، مگر گناہ سے بچے رہنے کی کوشش کرنا، گناہ سے بچے رہنا اس سے بھی بڑی نیکی ہے، کیونکہ نیکی وہ ہوتی ہے جو فنا نہیں ہوتی، چلتی رہتی ہے، اور گناہ کو مٹنا ہی ہوتا ہے۔ تمہارے گناہ بھی مٹ جائیں گے اگر تم نیکی کے راستے پر چل پڑو گے۔ علی شاہ نے اس کے شانے پر دباؤ ڈالا تھا اور اس کے دیکھنے پر مسکرا دیے تھے۔ علی گناہ گار میں صرف اللہ کا ہی نہیں، اس کے بندوں کا بھی ہوں، تمہارا بھی گناہ گار ہوں، معاف کر دو مجھے۔ ارباز نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے تھے۔ میں نے تمہیں معاف کیا ارباز، میرا اللہ بھی تمہیں معاف کرے۔ اس کے ہاتھ تھام کر نرمی سے کہا اور سینے سے لگا لیا۔ وہ بچوں کی طرح رو پڑا تھا۔ جلدی سے جا کر فریش ہو کر آؤ، پھر ظہر کی نماز کے لیے چلیں گے۔ نیکی کا عمل شروع ہو چکا ہے اور بے فکر رہو، کچھ دنوں میں انم صحت یاب ہو جائے گی، تب ہم سب اسے پوری شان اور عزت سے حویلی رخصت کرا کے لے جائیں گے۔ تمہارا بچہ حویلی میں ہی ہوگا۔ وہ علی شاہ کی آخری بات پر اسے پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ معاف کرنا ارباز، میں تمہاری تبدیلی سے انجان تھا اور تمہیں سبق دینے کو ہی میں نے ڈاکٹر سے کہا تھا کہ وہ سب تم سے کہے کہ میں تم سے انجان نہ تھا۔ تمہاری ملازمہ کو میں نے تمہارے گھر کی ایک ایک بات بتانے کے لیے پیسے دیے تھے۔ رکشی کے ذریعے تمہاری خوشی، انم کی مرضی اور فیصلہ، اس کا ہسپتال جانا سب میرے علم میں تھا اور تمہاری خوشی کے پیش نظر ہی میں نے ڈاکٹر سے وہ سب کہلوایا۔ میں اس کے لیے شرمندہ ہوں، معافی چاہتا ہوں، مگر میں نے وہ سب تمہاری آنکھیں کھولنے کے لیے کیا کہ تم نے انم کو ان کے پیرنٹس سے دور کر کے اچھا نہیں کیا، کہ اولاد کی دوری جیتے جی مردہ تصور کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ ہاں، اور یہ بات مجھے بھی سمجھ آ گئی کہ میں نے انم کو اس کے گھر والوں کے لیے جیتے جی مار دیا اور اپنی اولاد کے مرنے کا سن کر مجھ پر کیسی آفت ٹوٹی تھی، مگر مجھے صبر آ ہی جاتا، لیکن انم کی مما، ان کو کیسے صبر آتا کہ ان کی اولاد زندہ تھی، بس میں نے ان کے لیے مار دیا تھا۔ اب میں اپنے ہر گناہ کی معافی مانگوں گا، ہر ظلم کا ازالہ کروں گا اور ہر نعمت کا شکر ادا کروں گا۔ اللہ کا شکر ہے کہ میری اولاد محفوظ ہے اور میں اپنی اولاد کو ایک اچھی تربیت دوں گا، ایسی پرورش علی کہ وہ گناہ اور نیکی کے فرق کو سمجھنے کے قابل ہوگا، گناہ سے بچ کر نیکی پر چلے گا، جسے صحیح اور غلط کی تمیز ہوگی۔ میں اپنی اولاد کو نیکی کے راستے پر چلاؤں گا اور اس کے لیے ضروری ہے کہ میں خود نیکی کے راستے پر چلوں۔ تم میرا انتظار کرو، میں بس کچھ دیر میں وضو کر کے آتا ہوں، پھر ساتھ نماز ادا کرنے چلیں گے۔ وہ مسکرا کر حامی بھر گئے اور وہ ایک نئے عزم سے اٹھ گیا تھا، جبکہ اسے یاد نہیں تھا کہ زندگی میں اس نے باقاعدگی سے تو دور کبھی جمعے کی بھی نماز ادا کی ہوگی۔ وہ بھٹکا ہوا تھا مگر اب راہ راست پر آ گیا تھا، صراط مستقیم کے راستے پر چلنے کا سوچ چکا تھا۔ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے اور اس کی نیت صاف ہو چکی تھی، عمل بھی انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا۔ نہیں بھابھی صحیح سے نہیں ماریں پلیز بھابھی صحیح۔ قصاب نے جیسے ہی گائے کو بچھاڑ کر اس کے گلے پر چھری رکھی تھی، کافی دیر سے کچھ شوق اور کچھ تجسس سے قصاب کی کارروائی دیکھتا 4 سالہ احراز قریب کھڑے باپ کی ٹانگوں سے لپٹتا چیخنے لگا تھا، اور ارباز شاہ نے مسکراتے ہوئے خوفزدہ روتے ہوئے بیٹے کو گود میں اٹھا لیا اور اسے لیے حویلی کے اندرونی حصے کی طرف بڑھنے لگا۔ احراز کا رونا جوں کا توں جاری و ساری تھا۔ ناول قربانی کی راہ میں کی 12ویں قسط اختتام پذیر ہوئی۔ ناول کی آخری قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ جاتے جاتے ہماری وہی پرانی درخواست دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت ملے۔ اگلی قسط تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔